बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दुनिया में दो बातें बहुत अच्छी हुई। एक का ताल्लुक मलेशिया है। मलेशिया में आम इंतखाब था और वहाँ इस्लामी फ़िक्र रखने वाले लोग एक बहुत बड़ी तादाद में कामयाब हुए। इसका मतलब ये हुआ कि सेकुलर और वो लोग जिनको लोग वोट दे के बार बार आजमाते हैं, अब शायद दुनिया में ट्रेंड होले होले चलेगा कि उनसे तंग आने के बाद या उनकी करप्शन और बदनुमानियाँ और उनके जो जो किस्से कहानियाँ होते हैं, तो वो लोग जिनको कभी पहले मौका नहीं मिला उनको मौका मिलना चाहिए। और कुछ मुल्कों में ऐसा हुआ, ट्यूनिस में भी हुआ, अफ्रीका के एक आध मुल्क में भी हुआ, अभी ये मलेशिया एक बड़ी एग्जाम्पल है। पर सच्ची बात तो ये है कि अगर नेक लोगों को पॉलिटिक्स में आने का मौका मिले, लोग उन पे एतबार करें, तो उनकी जिम्मेदारी बाकी लोगों से 100 गुना बढ़ जाती है। जो एक्सपेक्टेशन है ये मारती है, और एक्सपेक्टेशन लोगों से जब अच्छे लोगों से होती है तो ये नहीं होती कि रियलिटी क्या है, सख्ती क्या है, रुकावटें क्या है। वो है कि ये तो बाकी लोगों से मुख्तलिफ है, इनका ईमान मुख्तलिफ है, इनकी शान मुख्तलिफ है, तो इन्हें परफॉर्म भी बहुत अच्छा करना चाहिए। इसके साथ ही जो दूसरा वाक़या हुआ जिसने खुशी अता की, वो कतर में हुआ। आज से कई बरस पहले जब कतर को ये नया नया अलॉट हुआ था और कतर की तैयारियां शुरू हुई थी, तो मेरे रब ने मुझे दोहा जाने का मौका दिया और मैंने वो स्टेडियम बनते भी देखे और वो होटल बनते भी देखे। इवन वहां मैंने एक ही जगह पे 21 चर्च भी बने हुए देखे, 21 चर्च एक ही लाइन में, और वो मुख्तलिफ कौमों के लिए था। जिम देखने का मौका भी मिला जो शेखा ने, यानी जो शेख हैं इस वक्त कतर के, उनकी बहन ने समुंदर के अंदर बनाया है और इतना खूबसूरत है। पर आप उसके अंदर जाते हुए खौफजदा होते हैं। नीचे समुद्र का पानी, ऊपर शीशा, जो उसकी फर्श है वो शीशे का है, तो बंदे को डर ही लगा रहता, पता नहीं कब क्लिक हो और आप पानी में जाकर अंदर जाने, अल्लाह माफ करे, मगरमच्छ हो क्या हो, लेकिन मुजाहरा मजबूत होगा। लेकिन उस म्यूजियम में एक और कमाल बात यह है, दूसरी मंजिल तीसरी मंजिल पे जितने ब्रिजेस हैं या एक मंजिल को दूसरी से मिलाने वाले, वो भी सब शीशे के हैं। और उसमें से भी जाते हुए आप दोनों साइडों से पकड़ के गुजरते हैं। जरा डर तो होता है जब नीचे से आपको ऊंचाई पे हो और नीचे आपको दूर इंसान और मंजिलें नजर आ रही हूं। तब किसी ने सोचा भी नहीं था कि कतर इतनी जुर्रत करेगा। यानी इट्स वेरी इजी, जैसे दुनिया में चल रहा है वैसे चले, नाच गाना। कतर वालों को भी ये इंडिया की कोई है डांसर, नाम पता नहीं उसका क्या है, बहुत ही फजूल किस्म की वो ड्रेसिंग करती है, डांस भी वैसे ही करती होगी, तो उसका डांस भी उन तक पहुंचा था, लेकिन शी गॉट रिजेक्टेड देयर। और जो कुछ वो तैयारियां कर रहे थे उन्होंने किसी को डिस्क्लोज नहीं किया। लेकिन जब पहला इफ्ताह हुआ तो मेरी छोटी बेटी तो मोबाइल पर देख रही थी और मुझे फिर उसने कहा कि जी आप टीवी लगाएं, तो टीवी पे वो मंजर मैंने भी देखे। जब वहां तिलावत हुई, जब वो मॉर्गन उस बच्चे से बात कर रहा था, जिस तौर पे उनका कल्चरल शो हुआ, उन्होंने कहीं औरतों को कम लिबास नहीं पहना हुआ दिखाया। कोई ऐसा वल्गर काम नहीं था जो आमतौर पे इन सब जगहों पे होता है, शराब और कबाब। मेरा ख्याल करोड़ों अरबों रुपए का बिजनेस हो सकता था, उनको फायदा होता, पर उन्होंने उन लोगों के लिए शराब की इजाजत नहीं दी। इवन सब लोगों से जो 10 लाख के करीब वहां आएंगे उनसे रिक्वेस्ट की है कि आप हमारे मुल्क में आओ तो हमारी ट्रेडिशन का ख्याल करना, हम कम लिबास नहीं पहनते। तो स्लीवलेस या जो वो छोटी छोटी कच्छियां कच्छे पहन के फिर रही होती हैं औरतें, ज़ाहिर है वो तो चिल करने आते हैं, अपना आप दिखाने आते हैं, पर अगर आप अंदर से मजबूत हो, जो सबसे एक शानदार बात है कि हम उनसे तवक्को नहीं कर रहे थे कि वो इतना स्टैंड लेंगे, बट दे डिड। और उसके बिल्कुल बरक्स पाकिस्तान में कुछ ऐसे कम हिम्मत, नादान और बुज़दिल लोग भी हैं कि जो ये लिख रहे हैं सोशल मीडिया पे, आइंदा किसी इस्लामी मुल्क को इस तरह का मौका नहीं मिलेगा, वहां नमाज नहीं पढ़नी चाहिए थी, वहां वजू नहीं होना चाहिए था, और डर डर के, यानी एक सहमा हुआ बुज़दिल किस्म का इस्लाम उनके दिलों में पता नहीं है कि नहीं है, क्योंकि जिसका रब हो उसका दिल तो शेर का सा दिल होता है। 2000 उलमा को उन्होंने वहां जगह जगह स्टॉल लगाए, जो इंफॉर्मेशन लेना चाहे, इस्लाम के बारे में जानना चाहे। पूरे दोहा में उन्होंने मस्जिदों के मौज़न बदल दिए, जो सबसे अच्छी आवाज वाले उनको रखा। इतने उन्होंने बनाए हैं म्यूजियम ताकि लोग विजिट करें। दुनिया में
اگر آپ اس کا مقابلہ ٹیکنیک سے، ٹیکنالوجی سے اور اپنے اندر کی مضبوطی سے کرتے ہیں تو پھر آپ مردوں میں مانے جاتے ہیں. اور اگر آپ نے ان کی تہذیب کا غلبہ خود بھی ویسی حرکتیں کرنی ہوتی ہیں. ہاں، انہوں نے ایک اپنے گلوکار سے وہ گیت گوایا جو آفیشل تھا، دوسرا کورین، حالانکہ کورین گروپ میں لڑکیاں بھی تھیں لڑکے بھی تھے، جو آیا اس نے بہت ڈیسنٹ لباس پہنا ہوا تھا، ڈریمرز، اور اچھا وہ گانا گایا. یہ دو خوشیاں تو اچھی تھیں. پر آج یہ ہوا کہ صبح ایک سرکاری ادارے میں، جو نشریاتی ادارہ سرکار کا، اس میں میرا انٹرویو تھا. کوئی گھنٹہ بھر کا انٹرویو تھا میری بکس کے حوالے سے، اور مجھے خوش ہونا چاہیے تھا. میں گیا بھی بڑا خوشی کے ساتھ تھا اور آئی واز ہیپی ڈیورنگ دا انٹرویو. پر اس کے بیچ میں ایک جملے نے ایسا بے مزہ کیا، اور یہ جملہ مجھے زندگی میں دوسری دفعہ سننا پڑا. پہلی دفعہ تو میں نے سنا تو مجھے سمجھ آیا کہ وہ ایک نان مسلم تھا، ایک غیر ملکی آرگنائزیشن تھی جس کے ساتھ میں کام کر رہا تھا. تو انہوں نے کہا کہ آپ جو ٹریننگ ہمارے لوگوں کو کرواؤ گے اس میں مذہب، اچھا کہتے یہی ہے کہ مذہب کا نام نہ آئے، مطلب یہ تو اسلام کا نام نہ آئے، اللہ کا نام نہ آئے، رسول کا نام نہ آئے. انہوں نے کہا آپ نماز پڑھیں، اس میں درج نہ کریں، آپ ان کو کوئی اسلامی بات نہ بتائیے گا. میں نے ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی، اور ظاہر دنیا کا بہت بڑا، پاکستان میں سب سے زیادہ فنڈنگ کرنے والا ادارہ ہے. اچھا، جب میں نے ان کو ٹریننگ دی، وہ میں نے اپنی مرضی کی تھی، اس کے ریزلٹس ان کو بہت اچھے لگے تو انہوں نے وہ بات کہنا بند کر دی. لیکن یہ تو ایک سرکاری ادارہ ہے، مسلمان ملک کا ادارہ ہے. اگر وہاں کوئی کہے اور آ کے کمپیئر سے کہے کہ اس میں اللہ کا نام نہ آئے، اس میں مذہب کا نام نہ آئے، تو آپ سوچئے کہ میں نے اس خاتون سے بعد میں کہا کہ کیا ہم یہ پروگرام نان مسلم کے لیے کر رہے ہیں؟ یعنی دا پیپل ہو آر لسننگ، جو ہمارے لسنر ہیں، ایک تو ظاہر ہوں گے تھوڑے سے، پر کیا وہ نان مسلم ہیں کہ ہم ان کو اللہ کا نام لیں گے تو انہیں کوئی اریٹیشن ہوگی؟ اینڈ اف دا مسلمز آر لسنرز، تو جو آپ کی اپنی اسٹرینگتھ ہے ہم اسی کا اظہار نہیں کریں گے. پھر میں نے ان سے کہا میں نے بہت سارے لوگ دیکھے جو سرکاری محکموں میں افسر ہوتے ہیں اور لکیر کے فقیر ہوتے ہیں، نہ دین، نہ مذہب، نہ رب، نہ رسول. ان کو ہم نے بے موت مرتے دیکھا، ان کی قبروں کے نشان نہیں ہیں. اس لیے کہ آپ کیا تھے؟ ایک ملازم، ایک گھٹیا درجے کے انسان کہ جو اپنی ویلیوز کو، جو اپنے دین کو، جو اپنی اسٹرینگتھ کو، جو اپنے ایمان کو، اس کا اظہار بھی نہیں کر سکتا، اس کا اقرار بھی نہیں کر سکتا. اور میں سچی بات آپ کو بتاؤں، میں عام طور پہ بہت کمپوزڈ رہتا ہوں اور چیزوں کو برداشت کرتا ہوں. لیکن وہاں سے واپس آنے کے بعد، ایون میں آج چونکہ خود ڈرائیو کر کے گیا تھا تو کافی لمبا رستہ تھا، رستے بھر مجھ پہ اس بے مزہ ہونے کا، انفیکٹ مجھے لگ رہا ہے کہ جہاں لائک میری کتاب کا نام ہے اللہ جی کو میرا سلام کہنا، تو آپ اس میں سے جو ایڈٹ کریں گے تو اللہ کا نام ایڈٹ کریں گے، یعنی ایڈٹ کرتے ہوئے کوئی حیا نہیں آئے گی، پتہ نہیں آئے گی کہ نہیں آئے گی. انہیں یہی برا لگا تھا. اس طور پہ وہ جو واقعہ تھا جس میں نے یہ بات کی تھی، ان کو وہ برا لگا کہ یہ مذہب کا ذکر ہو رہا ہے. یہ مذہب کا ذکر نہیں ہے، یہ میری محبت کا ذکر ہے، یہ میرے دل کا ذکر ہے، یہ میری روح کا ذکر ہے، یہ میری قوت کا ذکر ہے. کیسے معاملے میں، دین کے معاملے میں، ویلیوز کے معاملے میں، اگر آپ کا اپنا کو پیارا بھی آپ کی جڑیں کاٹے، آپ کے دل کو ہاتھ لگائے رکھے، تو کہیں تو انسان کو نہ کرنی چاہیے، کہیں تو آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے. ادروائز ایک دفعہ زندگی میں آپ گرنے لگے تو پھر گرتے چلے جاتے ہیں. آپ کمپرومائز کرنے لگے، اردو میں اس کو مداہنت کہتے ہیں. قطر نے مداہنت نہیں کی تو آج دنیا بھر میں جو مسلمز ہیں دے آر ہیپی کہ اس نے کہاں سٹینڈ لیا. اور ایسے نجی زندگی میں ہم خود تو کرتے ککھ نہیں ہیں اور اپنی دفعہ گر جاتے ہیں، زمین پر لگ جاتے ہیں. دوسروں سے ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ اچھائی کی باتیں بھی کریں اور بڑی بڑی باتیں بھی کریں اور اصول کی باتیں بھی کریں. ان اصولوں کا اچار ڈالنا ہے، ان کو مطلب آگ میں جھونکنا ہے اگر ان پہ آپ نے عمل نہیں کرنا. عمل جب ہوتا ہے تو وہاں ہوتا ہے جہاں آپ کے پیارے ہوتے ہیں، جہاں مفاد ہوتا ہے، جہاں آپ کے کسی فائدے پہ زد پڑتی ہے، وہیں تو لوگ خرابی کا اور خواری کا آپ کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.